अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाक टॉप 10 की नई वीडियो में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं एक और ज़बरदस्त वीडियो। नाजरीन, टेलीविज़न देखने वाले अफराद जानते ही होंगे कि साल 2020 में कई बेहतरीन ड्रामाज ने टीवी स्क्रीन पर राज किया। आज हम आपको 2020 के कुछ बेहतरीन ड्रामाज के बारे में बताएंगे जिन्होंने पिछले तमाम ड्रामाज की व्यूअरशिप के रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। हम आपको इन ड्रामों की स्टोरी, इनकी कास्ट और बेहतरीन होने की वजूहात भी इसी वीडियो में बताएंगे। मगर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आपको मिले तो बेल आइकॉन को तो लाजमी प्रेस कर दीजिए। चलिए नाज़रीन, अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। हमारा पहला ड्रामा सीरियल अलिफ। अलिफ ड्रामे से कई लोगों को जिंदगी के बेहतरीन सबक मिले हैं। ये ड्रामा इंसान के ईमान को ताज़ा कर देने का हुनर रखता है। यही वजह है कि इस ड्रामे ने टेलीविजन इंडस्ट्री में एक बेहतरीन नाम कमाया और पुराने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ने में 10वें नंबर पर आया। इस ड्रामा की कहानी कई किरदारों के गिर्द घूमती है, जिनमें से कुछ दीन से भटके हुए हैं तो कुछ मोहब्बतों के तलबगार हैं। लेकिन आखिर में कामयाब वही होता है जो अल्लाह की मोहब्बत को अपने सीने से लगाकर इससे रूह का रिश्ता कायम कर लेता है। अगर बात की जाए इसकी स्टार कास्ट के बारे में तो इसमें शामिल है सजल अली, हमजा अली अब्बासी, मंजर सहबाई, कुबरा खान, एहसन खान, उस्मान खालिद भट्ट और दीगर कई अदाकार। इस खूबसूरत कहानी को उमेरा अहमद ने तहरीर किया है और सना शाहनवाज और समीना हुमायूं सईद ने प्रोड्यूस किया है। इसके डायरेक्टर हसीब हसन थे। हमारा अगला ड्रामा सीरियल इश्किया। नाज़रीन, 2020 में एक और ड्रामा जिसने तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ डाले वो है ड्रामा सीरियल इश्किया। इसको तहरीर किया है मोहसिन अली शाह ने, जबकि बदर महमूद इसके डायरेक्टर हैं। इसके एक मरकजी किरदारों में शामिल हैं रमशा खान, हानिया आमिर, फिरोज खान, गौहर रशीद, सीमी पाशा, शब्बीर जान, किंजा मलिक, महा हसन और मेहरुन्निसा। इसके मशहूर होने की बहुत बड़ी वजह फिरोज खान की अदाकारी थी, जिसने लोगों को पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की एक और ब्लॉकबस्टर ड्रामे खानी की याद ताज़ा करवा दी। यही वजह थी कि इस ड्रामे को भी बेहद प्यार मिला। ये ड्रामा कई सबक देता हुआ 2020 में ही अपने अख्ताम को पहुंचा। हमारा अगला ड्रामा सीरियल सबात। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल सबात ने लाखों दिलों पर राज किया। ये ड्रामा मिराल और अनाया नामी दो लड़कियों के गिर्द घूमता है। दोनों ही मुख्तलिफ फितरत की मालिक लड़कियां हैं और दोनों ने अपनी कमाल अदाकारी से इस ड्रामे को 4 चांद लगा दिए। इस ड्रामे में सबसे बड़ा सबक रिश्तों की कदर के बारे में मिलता है, और एक चीज जिसे लोगों ने आखिरी किस्म में बेहद सराहा वो ये थी कि इंसान जिन रिश्तों से ताउम्र भागता है वही रिश्ते मुश्किल वक्त में उसके काम आते हैं। शुरू में यूट्यूब पर इस ड्रामे को कम व्यूज मिलते थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इस ड्रामे ने कामयाबी के रिकॉर्ड्स तोड़ना शुरू कर दिए। इस ड्रामे को काशिफ अनवार ने तहरीर किया है, जबकि इसके डायरेक्टर शहजाद काश्मीरी हैं। अगर बात की जाए इस ड्रामा की स्टार कास्ट के बारे में तो उसमें शामिल हैं सारा खान, मावरा हुसैन, अमीर गिलानी, उस्मान मुख्तार, जवेरिया कामरान, मिराज हक, जहांजेब खान और सैयद मोहम्मद अहमद। ये ड्रामा अपनी बेहतरीन कहानी और खूबसूरत कास्ट की वजह से खासा मकबूल रहा। हमारा अगला ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत की मकबूलियत की वजह की बात की जाए तो उसकी सबसे बड़ी वजह है यमुना जैदी की मासूम अदाकारी। ये एक ऐसी अदाकारा हैं जो जिस ड्रामे में आए उसे कामयाबियों की बुलंदियों पर पहुंचा देती हैं, और इस ड्रामे में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। ये कहानी दो दोस्तों की कहानी है जो दोनों ही मुख्तलिफ माशरे और मुख्तलिफ तर्ज जिंदगी से ताल्लुक रखती हैं, मगर उनकी दोस्ती यूं होती है जैसे दो जिस्म एक जान। लेकिन इनकी दोस्ती में असल मोड़ इस वक्त आता है जब यमुना की दोस्त का मंगेतर यमुना के लिए पसंदीदगी का इजहार कर बैठता है। इस ड्रामे को तहरीर किया है महा मलिक ने, जबकि सरारुल हक इसके डायरेक्टर हैं। इसके अलावा इस ड्रामे के ऑफिशियल साउंड ट्रैक को भी बहुत सराहा गया है। इसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं शहजाद शेख, यमुना जैदी, कोमल अजीज खान, अरीशा राजी, गौहर रशीद, सीमी पाशा और फरहान खान। नाज़रीन, हमारा अगला ड्रामा सीरियल प्यार के सदके। यमुना जैदी के ड्रामे हमेशा से आवाम में बेहद मकबूल होते हैं, और अगर बात की जाए उनके ड्रामे प्यार के सदके के बारे में तो इस ड्रामे ने भी सोशल मीडिया और यूट्यूब पर खासी धूम मचा रखी थी। इस ड्रामे को तहरीर किया है जंजबील आसिम शाह ने, और इसके स्क्रिप्ट के बारे में ये भी कहा गया है कि ये स्क्रिप्ट उनकी हकीकी जिंदगी से मुंसलिक है। इस ड्रामा के किरदारों में अब्दुल्ला नामी लड़के का किरदार बिलाल अब्बास ने निभाया है, जो कि इंतहाई शर्मीला नौजवान है, और उसके साथ यमुना जैदी की महजबीन का किरदार अदा कर रही हैं। ये दोनों किरदार एक दूसरे से बिल्कुल मुनफरद दिखाए गए हैं। यही वजह है कि इस ड्रामे ने टेलीविजन स्क्रीन पर बेहद मकबूलियत और प्यार समेटा। इस ड्रामे की कहानी बाकी तमाम ड्रामा से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। इसके अलावा इस ड्रामे की कास्ट में शामिल हैं अतीका ओडो, उमैर राना, यशमा गुल, सलमा हसन, गुल राना, शर्मीन अली और दीगर अदाकार। इसकी कहानी में यमुना जैदी को बेहद सराहा गया क्योंकि उनका किरदार बहुत प्यारा और लोगों के दिलों को लुभाने वाला था। हमारा अगला ड्रामा सीरियल अहदे वफा। नाज़रीन, अगर बात हो रही है 2020 के रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामास के बारे में तो हम कैसे फरामोश कर सकते हैं ड्रामा सीरियल अहदे वफा को, जिसे लाखों लोगों ने पसंद किया।
دراصل یہ ڈرامہ کچھ دوستوں کی کہانی پر مبنی ہے جو کالج لائف میں ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں، لیکن پھر وقت کی تھپیڑیں ایسی پڑتی ہیں کہ یہ سمندر کی لہریں ایک کنارے پر اکٹھی ہو جاتی ہیں۔ اس ڈرامے کی پسندیدگی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ اس میں پاک فوج کے نوجوان کی زندگی بھی دکھائی گئی ہے کہ وہ کن دشواریوں سے گزر کر اپنے گھر والوں سے دور رہ کر اس ملک کی حفاظت کرتا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہے مصطفیٰ آفریدی نے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر سیفی حسن تھے۔ اگر بات کی جائے اس ڈرامہ کی اسٹار کاسٹ کے بارے میں تو اس میں شامل ہیں احد رضا میر، وہاج علی، احمد علی اکبر، زارا نور عباس، ہاجرہ یامین، ونیزہ احمد اور دیگر اداکار۔ اس ڈرامے کا OST انتہائی خوبصورت تھا، جسے علی ظفر، ساحر علی بگا جیسے بہترین فنکاروں نے گایا۔ اس ڈرامے کے ویوز آج بھی یوٹیوب پر متواتر بڑھ رہے ہیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل جلن ڈرامہ پاکستانی ٹیلی ویژن انڈسٹری کا ایک اور کامیاب اور شاندار ڈرامہ۔ یہ ڈرامہ پاکستانی ڈراموں میں ایک الگ ہی مقام رکھتا ہے، جس کی وجہ ہے اس ڈرامے میں دیا جانے والا ایک بہت بڑا سبق۔ اس ڈرامہ کی کہانی دو بہنوں مشا اور نشا کے گرد گھومتی ہے جو فطرتاً ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک بہن کی ضد اور ہٹ دھرمی دوسری بہن کو خودکشی کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اس ڈرامے کو شروع میں بے حد تنقید کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ اس کے آغاز میں ہر کوئی یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ ڈرامہ کوئی بے تکیسی لو سٹوری ہے، لیکن پھر اس ڈرامے کے اختتام کی طرف بڑھتے ہی مداحوں کی قطار میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ یہ ڈرامہ آج کل کی نوجوان نسل کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ اس ڈرامہ کے اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں منال خان، عماد عرفانی، فہد شیخ، اریبہ حبیب، ہاجرہ یامین، مائرہ خان، نادیہ حسن اور محمد احمد۔ اس ڈرامے میں منال خان کی اداکاری کو بے حد سراہا گیا ہے۔ ان کا کردار تو لوگوں کو پسند نہیں آیا، لیکن ان کی اداکاری کو بے حد سراہا گیا۔ اس ڈرامے کو سدرا سحر عمران نے تحریر کیا ہے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر عابس رضا ہیں۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ اگر بات ہو رہی ہو 2020 کے ریکارڈ بریکنگ ڈراماز کے بارے میں تو میرے پاس تم ہو ان تمام ڈراموں میں سر فہرست ہے۔ خلیل الرحمان قمر کا لکھا گیا یہ ڈرامہ پاکستانی ٹی وی انڈسٹریز میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس ڈرامے کی کہانی ہی نہیں بلکہ اس کے کردار بھی انتہائی ہنرمند اور خوبصورت تھے، اور اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں شامل تھے ہمایوں سعید، عائزہ خان، ہیرا مانی، شیز ساجد، مہر بانو، ہیرا جاوید، محمد احمد، فرقان قریشی اور مصدق ملک۔ یہ ڈرامہ حرص اور ہوس کی کہانی بیان کرتا ہے، تو دوسری طرف اس ڈرامے کا ایک ڈائلاگ شائقین کے دلوں میں گھر کر جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ عورت کی بے وفائی اور مرد کی محبت پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے نے نہ صرف ٹیلی ویژن سکرینز بلکہ یوٹیوب پر بھی بہت زیادہ ویورشپ حاصل کی۔ اگر بات کی جائے اس ڈرامے کے آفیشیل ساؤنڈ ٹریک کے بارے میں تو راحت فتح علی خان کی آواز میں گائے گئے اس خوبصورت گانے کو یوٹیوب پر بے حد ویوز مل رہے ہیں۔ اس ڈرامے کو نہ صرف پاکستان بلکہ انڈیا اور دوسرے ممالک میں بھی دیکھا اور بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ اس کے ڈائریکٹر ندیم بیگ تھے۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل دیوانگی کو بھی 2020 کے سب سے زیادہ دیکھے جانے والے ڈراماز میں شامل کیا گیا۔ اس ڈرامہ کی کہانی کے سپر ہٹ ہونے کی سب سے بڑی وجہ اس کی کہانی تھی، جو کہ ایک امیر لڑکی اور غریب لڑکی کے گرد گھومتی ہے۔ لڑکا اپنی امیری کی دھونس جما کر لڑکی کو اپنے شکنجے میں لینے کی بھرپور کوشش کرتا ہے، لیکن لڑکی اپنی پاک دامنی کا ثبوت دیتے ہوئے ہر حد سے گزر کر اس لڑکے سے اپنی عزت کو محفوظ رکھتی ہے۔ لیکن یہ کہانی کوئی عام کہانیوں جیسی نہیں، بلکہ اس میں کئی ٹویسٹ اور دلچسپ سینز پوشیدہ ہیں جو آپ کو ڈرامہ دیکھ کر ہی معلوم ہوں گے۔ اس کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں دانش تیمور، ہبہ بخاری، زویا ناصر، علی عباس، عصمت زیدی، محمود اسلم، فائزہ گیلانی اور پروین اکبر۔ اس ڈرامے کو سعدیہ اختر نے تحریر کیا، جبکہ اس کے ڈائریکٹر ذیشان احمد ہیں۔ اگر آپ بھی اس ڈرامے کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یوٹیوب پر بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا آج کا آخری ڈرامہ سیریل نند۔ اس ڈرامہ کو 2020 کے ریکارڈ بریکنگ ڈراماز میں اس لیے بھی شامل کیا گیا کیونکہ یہ خاص طور پر خواتین کے لیے بنایا جانے والا ایک ڈرامہ ہے، اور اس کو زیادہ تر دیکھا بھی خواتین نہیں ہے۔ اس ڈرامہ کی کہانی ایک انتہائی اہم سماجی مسئلے کو بیان کرتی دکھائی دیتی ہے، جس پر زیادہ تر لوگ بات کرنا ہی نہیں چاہتے، مگر سچ تو یہ ہے کہ ایسے مسائل پر کھل کر بات کرنی چاہیے تاکہ معاشرے میں لوگوں کو شعور اور آگاہی مل سکے کہ نند اور سسرالیوں کی میاں بیوی کی زندگی پر بیجا مداخلت کے کس حد تک نقصان دہ اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ڈرامے میں جویریہ سعود کی گوہر کے کردار میں انٹری نے ایک بار پھر اسے سوشل میڈیا پر ٹرول ہونے کی وجہ دے دی ہے۔ اب اگر کسی نے ڈرامہ نہ بھی دیکھا ہو تو لوگ اس کے نام سے تو واقف ہوتے ہی ہیں۔ اس ڈرامے سے مکافات عمل کا بہترین سبق دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں فائزہ حسن، منال خان، شہروز سبزواری، جویریہ سعود، اعجاز اسلم، سنبل انصاری، ایاز سمو، منسا ملک، آمنہ ملک اور ٹیپو شریف۔ اس ڈرامے کو سمینہ اعجاز نے تحریر کیا ہے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر سید ذیشان علی ہیں۔ جی ویورز، تو یہ تھے کچھ ڈراماز جنہوں نے 2020 میں میڈیا انڈسٹری میں تہلکہ مچا دیا، اور اگر ویوز کی بات کی جائے تو اس لحاظ سے بھی یہ تمام ڈراماز سر فہرست ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے سے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔